अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल ज़राउट पर नावल रंग मानूस के साथ, जिसके राइटर हैं ज़हरा बिनते खालिद और इसकी फरमाइश मुझसे की थी राज़िया ने। ये इसकी फ़र्स्ट एपिसोड है और जल्द इस नावल को कंटिन्यू करते हैं। हवेली की दहलीज पर कुछ रंग निछावर हो गए, एहसास के रंग, मोहब्बत के रंग, शनासाई के रंग, रंग मानूस, इंतसाब, मोहब्बत करने वाले दिलों के नाम, क्योंकि मोहब्बत से बेहतर कोई रंग नहीं। फरवरी का मौसम, गर्मियों की रुखसती और बहार की आमद, कभी सर्द और कभी गर्म, जैसे दिल की कैफियत हो। मौसम के बदलते तेवरों के एहसास से दूर हवेली के मकीन अपनी ही भाग दौड़ में मसरूफ़ थे। शहर लाहौर की आबादी और शोर गुल से काफ़ी फासले पर मौजूद इस हवेली के अंदर का माहौल फिलवक्त काफ़ी गर्म महसूस होता था। हर तरफ यूं गहमा गहमी और शोर था जैसे बारात के मुंतज़िर हों। कई रकबे पर फैली उस सफ़ेद व सुनहरी हवेली, जिसे रंग महल का नाम दिया गया था, उसमें जिंदा दिल लोगों का पहरा था। ऐसे में उस रंग महल की तीसरी मंजिल पर बने उस खूबसूरत कमरे में गर्दन घुमा कर देखे तो महरमा सरफराज हाशमी अपना कमरा सेट कर अब कुर्सी पर पाँव ऊंचे, एक हाथ में सफ़ेद पर्दा और दूसरे हाथ में पर्दे की रॉड को थामे अपनी तमाम तर एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए पर्दे लगाने की भरपूर कोशिश जारी थी। खिड़की की ओट से बाहर झांको तो हवेली के वसी व अरीज लॉन में 2-3 मुलाजिम काम करते दिखाई दे रहे थे। कुछ पौधों से छेड़खानी कर रहे थे और कुछ बाहर से आया सामान गाड़ी से निकालकर अंदर की जानिब बढ़ रहे थे। इससे पहले कि महरमा अपनी कोशिश में नाकाम होते हुए ज़मीन की जीनत बनती और हवेली वालों को अपनी चीखों से मारने का इरादा बनाती, उसका कमरा दहाड़ से खोलकर कोई दाखिल हुआ था। वो कोई और नहीं, उसके खुद के 2 नमूने भाई थे। वो दरवाज़ा खोले अब उसे दुहाई देते हुए कहने लगे, मुझे यहाँ नहीं रहना। कमरे का सारा सामान बारी बारी अंदर रखते हुए ईसा ने ऐलान किया तो मूसा, जिसने महरमा के कमरे का दरवाज़ा खोला था, उसके कंधे पर हाथ रखकर साथ देने का अंदेशा दिया। मुझे भी किसी सूरत यहाँ नहीं रहना। उन दोनों की बात को सिरे से इग्नोर करने वाली उसकी खुद की बहन थी। वो उसके सामने वाले कमरे के खुले दरवाजे से अब की बार अपनी किताबों वाली शेल्फ की सफाई करती हुई मामूल से हटकर कुछ बोली न थी, न ही जवाबन कोई करारा सा जवाब दिया था। शायद सुबह से काम करते करते सभी थक चुके थे। ईसा और मूसा अपनी बहन की पुश्त तकते एक दूसरे को सवालिया नज़रों से देखकर कंधे उचकाते अपने कमरे की जानिब मतवज्जा हो गए। कुछ लम्हों बाद सीढ़ियाँ चढ़ने की आवाज़ के साथ ही गुनगुनाने की आवाज़ आई और तवक्को के ऐन मुताबिक बुरैरा आंधी तूफ़ान की पेश गोई करने के अंदाज में मंजर आम पर आई। महर, पूरे जोश से पुकारा गया और उसके कमरे में धड़ल्ले से दाखिल होकर अपने पीछे दरवाज़ा भी बंद कर लिया। तूफ़ानी अंदाज में एंट्री मारने का अलग से नाम दूँ? महरमा की मसरूफ़ सी आवाज़ गूंजी तो बुरैरा उसके नफासत से सजाए बिस्तर पर धप से बैठती हंस दी। अरे, ऐसी एंट्री पर इनामात देने लगे तो फिर ये पूरी हवेली भी मेरे इनामात रखने के लिए छोटी पड़ जाएगी। बुरैरा की शोक आवाज़ पर अब की बार महरमा ने रुख फेरा। भूरे बाल जूड़े में बंधे थे, चेहरे पर 2 आवारा लटें गर्दिश कर रही थी। सिया खुली शर्ट के साथ हमरंग शलवार पहने वो अपनी सुनहरी आंखों से उसे देख कम घूर ज़्यादा रही थी। चेहरे की रंगत गंदमी और सांवली के मिलाप की थी और नाक में दमकता छोटा सा हीरा उसके चेहरे पर सितारों सा चमक रहा था। वो खूबसूरत हो ना हो, खुद में एक कशिश रखती थी कि देखने वाला एक लम्हे के लिए ठटक जाता। जितनी लंबी तुम छोड़ती हो उतनी लंबी खुद होती तो क्या ही बात थी। मीठा सा तंज का नाश्ता जारी हुआ तो बुरैरा ने कोहनी के बल ड्रामाई अंदाज में उठते हुए बोला, 2 इंच लंबा होकर क्या उखाड़ लिया तुमने? महरमा ने मुस्कुराकर अपनी सुनहरी आंखों को शौकी से घुमाया। बालों की लट को कान के पीछे उड़ाते हुए कहने लगे, 2 इंच लंबी होती तो ये सवाल पूछना न पड़ता। हमेशा की तरह महरमा सरफराज हाशमी उसे लाजवाब कर चुकी थी। इससे पहले कि बुरैरा कोई जवाब देती, कमरे का दरवाज़ा एक दहाड़ से खुला था। 2 नमूनों की एंट्री पर धमाका सा हुआ। एक और ड्रामाई एंट्री। महरमा, बुरैरा, तुम लोगों को मालूम है हवेली में क्या होने वाला है? उनमें से छोटी बहन इरम ने पूरे जोश से एलानी अंदाज में बोला तो बुरैरा ने सवालिया नज़रों से महरमा को देखा, जो ड्रेसिंग से टेक लगाए अपने कमरे को दोबारा से ख़राब होता देख रही थी। इरम और फातिमा के आने से रौनक भी साथ ही आई थी। महरमा अब उन दोनों बहनों की बात करने के मुंतज़िर थी। इरम को इशारा किया तो इरम ने गला खकार कर बाकी तीनों को मतवज्जा किया, मगर इससे पहले कि वो कुछ बोलती, खुले दरवाजे की ओट से 2 एक जैसे चेहरे उमड़े। ओए, लड़कियों के कमरों में नहीं झांकते निकम्मो। फातिमा ने हमेशा की तरह ईसा और मूसा को टोक कर बोला।
تو وہ دونوں لاپرواہی سے کندھے اچکاتے اب کی بار پورے فخر سے سینہ تان کر اندر داخل ہوئے۔ اب بول بھی چکو ارم، مہرماں کا انتظار کہاں لکھا تھا؟ وہ انتظار کرنے والوں میں سے کم از کم نہیں تھی۔ اچھا سنو، ہم نے سنا ہے کہ پھوپھی آ رہی ہیں بچوں سمیت پورا رمضان اور عید گزارنے۔ وہ بریکنگ نیوز نہیں تھی، وہ دھماکہ تھا، سب کا یکجا۔ کیا؟ مہرماں کے اس خوبصورت کمرے میں گونجا تھا۔ کچھ کے کیا میں صدمہ تھا، کچھ میں حیرت اور کچھ میں دکھ۔ اور تو اور گھر کے سارے مرد بھی اس بار شہروں سے لوٹ کر پورا رمضان حویلی میں گزاریں گے۔ ارم نے اپنی بڑی بہن فاطمہ کی بات پوری کی تو سب نے ایک ساتھ سر ہاتھوں میں دے دیے تھے۔ ہو گیا رنگ محل کا بیڑا پار۔ مہرماں نے افسوس اور حیرت کی ملی جلی کیفیت میں ہنستے ہوئے بولا تو سب افسوس سے سر ہلا گئے۔ آج رمضان کا چاند نظر نہیں آیا تو مطلب کل صبح یا دوپہر تک یہ بم ہمارے سروں پر نازل کیا جائے گا؟ برینا نے چونچ مارنا اپنا فرض سمجھا۔ سب نے انجان انداز میں کندھے اچکا لیے۔ مہرماں، فاطمہ کے کہنے پر اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ نہیں فاطمی، میں ہرگز بھی جان کے پاس جا کر قربانی کا بکرا نہیں بنوں گی۔ مہرماں کے صاف انکار کرنے پر سب نے ایک دوسرے کو یوں دیکھا جیسے زندگی کا سب سے بڑا دھوکہ انہیں مہرماں نے ہی دیا ہو۔ کیا مسئلہ ہے یار؟ اس نے چڑھ کر سب کو دیکھا تو اب کی بار ان پانچوں نے معصومانہ انداز میں اسے دیکھا۔ میری بات سنو۔ مہرماں نے سب کو توجہ کروایا تو سب کچھ قدم آگے بڑھ کر اسے بولنے کا اشارہ کر گئے۔ مہر نے سب کے چہروں کو باری باری دیکھا اور کچھ سوچتے ہوئے کہا، میں جا کر بی جان سے پوچھنے کی کوشش کرتی ہوں، مگر ایک دن میرے حصے کے افطاری کے برتن تم لوگ دھو گے۔ اس کی بات پر سب نے افسوس بھری نظروں سے اسے دیکھا، پھر ایک دوسرے کو تجسس نے اپنا کام دکھایا اور سب نے نہ چاہتے ہوئے بھی ازبات میں سر ہلا دیا۔ مہرماں بغیر اپنے فائدے کی کوئی ڈیل کر ہی نہیں سکتی تھی۔ ان کے مان جانے پر مہر نے فخریہ تاثرات ان کی خدمت میں پیش کیے، پھر فخریہ کندھے اچکاتے ہوئے بالوں کو جوڑے سے کھول کر کھلا چھوڑ کر کیچر باندھا، دوپٹہ سلیقے سے سر پر رکھا اور ان کی جانب دیکھا۔ سب نے مسکرا کر انگوٹھے اٹھا کر اسے جانے کا اشارہ کیا۔ ایسا نہیں تھا مہرماں بی جان کی فیوریٹ تھی، نہیں، اس کی بھی اتنی ہی درگت بنتی جتنی باقیوں کی بنتی تھی، مگر اسے بات کرنے کا ہنر آتا تھا۔ وہ بی جان سے باتیں منوانا جانتی تھی، جس وجہ سے سب کو لگتا تھا کہ وہ کسی حد تک بی جان کو باقیوں سے زیادہ عزیز ہے، مگر بی جان نے کبھی بچوں کے اندر کوئی فرق نہیں رکھا تھا۔ کچھ لمحوں بعد وہ پانچوں بی جان کے کمرے کے باہر کھڑے مہرماں کے باہر نکلنے کے منتظر تھے۔ ایک دوسرے کو خاموش کروانے کے چکر میں وہ وہاں کافی شور کر چکے تھے، جسے سننے کے بعد مہرماں کو ایک بھی بات بتائے بغیر بی جان کمرے سے نکلنے کا اشارہ کر چکی تھی۔ مہرماں نے باہر نکل کر دل سے سب کو ایک بار گالی دینا اپنا فرض سمجھا تھا، اور پھر کچھ دیر بعد وہ باقی کے نمونوں کو اکٹھا کرنے کے ارادے سے واپس مہرماں کے کمرے میں جمع ہو چکے تھے۔ اس کا کمرہ واحد کمرہ تھا جہاں رنگ محل کے 11 نمونوں کی ہر گول میز کانفرنس بیٹھا کرتی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کمرے کے بند دروازے کو چیر کر باہر نکلتے کہہ گئے اس سفید حویلی میں رنگ بھر کر اسے سچ میں رنگ محل بنا رہے تھے۔ رنگ محل ایک اور نام سے جانا جاتا تھا، ہاشمی حویلی کے نام سے، کیونکہ اس میں ہاشمی خاندان بڑی شان و شوکت سے کئی سالوں سے رہائش پذیر تھے۔ پرانے دور کی کچی پکی اور تاریخی حویلی وقت کے مطابق بدلتی رہی تھی اور کئی مؤثر اور خوبصورت تبدیلیاں ہوتی رہی تھیں، مگر اس کے مکین ہمیشہ کی طرح محبت، امن اور خوشحالی کی علامت رہے تھے۔ ارتضیٰ ہاشمی اور ان کی بیوی ثریا بیگم نے اس رنگ محل کو جان بخشی تھی، پھر ان کی 4 اولادوں نے اسے مزید آباد کر دیا۔ ارتضیٰ کے وفات کے بعد حویلی اب ثریا بیگم کے سائے میں پل رہی تھی، جنہیں سب پیار سے بی جان کہتے تھے۔ ثریا بیگم اور ارتضیٰ ہاشمی کے 4 بچے تھے، اکرام ہاشمی، شہناز ہاشمی اور اس سے چھوٹے 2 بھائی فراز ہاشمی اور سرفراز جڑواں تھے۔ سب کی شادیوں کے بعد حویلی ویران ہرگز نہیں ہوتی تھی۔ شہناز 3 بھائیوں کی اکلوتی بہن رخصت ہو کر اپنے گھر کو چل دی تھی، اور باقی تینوں بھائی اپنے بال بچوں سمیت رنگ محل کے تینوں پورشن میں رہائش پذیر تھے۔ سب سے پہلی منزل میں سب سے بڑے بیٹے اکرام ہاشمی اپنی زوجہ اور 3 بچوں کے ساتھ رہتے تھے، شاہ زین، بریرہ اور باسل۔ دوسری منزل پر جڑواں بھائیوں میں سے بڑا فراز ہاشمی اپنی بیوی اور 3 بچوں کے ساتھ رہائش پذیر تھے، جن میں فاطمہ، ارم اور ابو بکر شامل تھے۔ بالائی منزل کو آباد کرنے والا خاندان سب سے چھوٹے بیٹے سرفراز ہاشمی کا تھا، جس میں ان کی بیوی سمیت ایک بیٹی مہرماں اور 2 جڑواں بیٹے عیسیٰ اور موسیٰ رہائش پذیر تھے۔
دوسری جانب ان تینوں بھائیوں کی اکلوتی بہن شہناز ہاشمی اپنے 2 بچوں سمیت سسرال میں خوشحال زندگی گزار رہی تھی۔ اویس اور انابیہ۔ رنگ محل میں رہائش پذیر نمونوں نے کبھی بھی اس حویلی کے در و دیوار کو خاموشی اور سکون کی نوبت نہیں آنے دی تھی۔ وہ حویلی ہمیشہ چہچہاتی رہتی، کبھی کوئی آواز تو کبھی کوئی آواز۔ اس حویلی کے مکین کھاتے کم اور بولتے زیادہ تھے۔ اس حویلی کا شور و گل باہر والوں کو سر درد کرانے پر مجبور کر دیتا، مگر سچ تو یہ تھا کہ بی جان کو یہ شور و غل کسی نعمت سے کم نہیں لگتا تھا۔ کبھی کبھی کچھ سکون کے لمحات گھر کے شور میں موجود ہوتے۔ وہ حویلی بھی یوں ہی تھی، شور و غل سے بھرپور، مگر پرمست، پر رونق اور تمام رنگوں کا امتزاج۔ رنگ بھی ایسے جن سے آشنائی ہو، محبت کے رنگ، احساس کے رنگ، خوشی کے رنگ، شناسائی کے رنگ، رنگ مانوس۔ رنگ محل میں آج بھی ہر روز کی طرح رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ گھر کی خواتین مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد کھانے کے برتن میز پر سجا رہی تھیں۔ عام دنوں میں سب اپنی اپنی منزلوں پر کھانا کھا لیا کرتے تھے، مگر رنگ محل کا اصول تھا کہ رمضان المبارک میں سحری اور افطاری سب پہلی منزل پر کیا کرتے تھے۔ ابھی بھی سب ادھر ادھر گھومتے ایک دوسرے کی مدد کروا رہے تھے۔ گھر کی تینوں خواتین نے لڑکیوں کو پورا دن کام کروا کر بوڑھا کرنے کا ارادہ کر رکھا تھا۔ مہر ماں اور ارم ہال میں فرش پوش پر بیٹھے رمضان کے لیے فریز کی جانے والی چیزیں بنا رہی تھی۔ بریرہ اور فاطمہ باتوں کے دوران میز پر کھانا سجا رہی تھی۔ مہر ماں اور بریرہ کو الگ الگ کام دینا بی جان کی سازش تھی۔ ان دونوں کو ہمیشہ کام کے وقت الگ کر دیا جاتا تھا، کیونکہ جانتے تھے کہ یہ دونوں اکٹھی ہوں گی تو کام ہرگز مکمل نہیں ہوگا۔ چلو لڑکیوں، ہاتھ منہ دھو کر کھانے کی میز پر آ جاؤ، گھر کے مرد آتے ہی ہوں گے۔ بی جان نے بلند آواز میں سب کو متوجہ کیا تو سب جلدی جلدی کام سمیٹ کر کھانے کی میز کی جانب بڑھنے لگے۔ مہر ماں اور ارم سارا سامان سمیٹ کر اپنا کام مکمل کر کے فریش ہونے کے لیے اپنے کمروں میں چلی گئیں۔ جب واپس آئیں تو سارے گھر کے مرد لوٹ چکے تھے۔ وہ بخوشی اپنے باپ سرفراز اور اپنے تایا فراز کی جانب بڑھی۔ دونوں نے ایک ساتھ اسے گلے لگایا۔ باقی سب ایک دوسرے سے مل چکے تھے۔ تایا جان، بابا جان، آپ کیوں اتنی دیر سے آتے ہیں؟ اسے منہ بسور کر استفسار کیا تو سب اس کی جانب متوجہ ہو گئے۔ فراز اور سرفراز دونوں ہنس دیے، مگر کوئی تھا جو خاموشی سے اپنی کرسی پر بیٹھا اسے منہ بسورتا دیکھ رہا تھا۔ اب تو آ گئے ہیں نا، اس بار جلدی نہیں جائیں گے، ٹھیک ہے؟ فراز نے اس کے گال کھینچ کر بولا تو وہ خوش ہوتی سر تیزی سے جذبات میں ہلا گئی۔ سارا لاڈ پیار چھوٹے تایا کے لیے۔ اکرام کی آواز پر وہ پیروں کے بل گھومی اور بڑے تایا کو دیکھتی فوراً ان کی آغوش میں چھپ گئی۔ فراز اور سرفراز شہر لاہور میں اپنے باپ کی وراثتی بزنس کو سنبھالے ہوئے تھے اور کم و بیش ہی گھر میں پائے جاتے تھے، مگر اکرام چونکہ گھر کے بڑے بیٹے تھے تو ان پر زمین اور فصلوں کی ذمہ داریاں تھیں۔ ارے تایا ابا، آپ سے تو روز لاڈ پیار جتلا لیتی ہوں، تو سوچا آج باقیوں کو شرف بخش دیا جائے۔ اس نے شوخی سے کہتے ہوئے اپنی ہنسی دبائی تو سرفراز اور فراز اس کی بات پر ہنس دیے۔ ان کی شکلیں اس عمر میں بھی کافی حد تک ملتی تھی۔ وہ مسکرا کر ان سے الگ ہوئی اور خود پر کسی کی نگاہیں محسوس کرتی نظروں کا رخ پھیر گئی۔ اس کی سنہری نظروں کا ملاپ ان سیاہ آنکھوں سے ہوا جن میں سنجیدگی اور خاموشی بھری پڑی تھی۔ اوہ، وہ تو بھول ہی گئی کہ شہر سے ہر کوئی واپس آیا ہے آج۔ بھول گئی تھی کہ یاد نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ شاہزین نے اس کی نگاہیں خود پر محسوس کی تو اب کی بار اس کی جانب پوری طرح متوجہ ہوا۔ اس کی پوری توجہ سے گڑبڑا کر وہ نظروں کا زاویہ بدل گئی، مگر اس کے چہرے پر یکدم پھیلتی سنجیدگی کو دیکھ کر شاہزین حد سے زیادہ حیران ہوا تھا۔ وہ اسے کتراتی تھی، مگر اس حد تک کہ اسے دیکھ کر مہر کی مسکراہٹ تک سمٹ گئی تھی۔ ایسا بھی اس نے کیا کر دیا تھا؟ وہ سر جھٹک کر اسے نظر انداز کر گیا۔ چلو سب کھانا شروع کرو، کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ سربراہی کرسی سے بی جان کی آواز پر سب نے اپنی کرسیاں سنبھالی۔ لمبے سے ڈائننگ ٹیبل پر جسے جہاں جگہ ملی وہاں بیٹھ گیا۔ وہ بریرہ کے ہمراہ جا کر بیٹھی تو اس کے عین سامنے شاہزین تھا۔ مہر ماں نے کھانے کے دوران غلطی سے بھی اس کی جانب نہیں دیکھا تھا۔ وہ آج بھورے رنگ کے شلوار قمیص پہنے ہوئے تھا۔ بال ماتھے پر بکھرے تھے اور چہرے پر سنجیدگی تھی۔ بازو کے کف فولڈ کر رکھے تھے اور بازوؤں کی حرکت سے اس کے مضبوط کثرتی بازو نمایاں تھے۔ اس کی سیاہ آنکھیں اپنے اندر اتنی گہرائی سموئے ہوئے تھی کہ مہر ماں ایک سے دوسری بار اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھ پاتی تھی۔ کل شہناز اپنے بچوں سمیت آ رہی ہے اور عید کر کے جائے گی۔ بی جان کے مضبوط آواز میں کیے اعلان پر سب بچوں کے حلق میں نوالا اٹکا تھا۔ ایسا نہیں تھا کہ انہیں اپنے پھپھو سے مسئلہ تھا، مگر ان کی اکلوتی پھپھو ہر بات کا بتنگڑ بنانے میں مہارت حاصل رکھتی تھی۔
जिस की वजह से घर का माहौल कुछ लम्हों में गर्म हो जाया करता था। वो बातें दिल में रख कर सही मौका आने पर तंज के तीर नशर करती थी। उसकी तंज और तारीज़ वाली आदत से हर कोई खार खाता था। घर के तीनों ख़वातीन को उस चीज़ की आदत हो चुकी थी। वो अपनी नंद को उसके खफा मिजाज समेत कबूल कर चुकी थी, मगर उस घर के 9 सैंपल आज भी अपनी पुप्पो की आदत को कबूल नहीं कर पाए थे। एक माह, वो भी रमज़ान का। सब ठीक है बीजान? बीजान से सवाल करने की हिम्मत बस इकराम ही कर सकते थे। हाँ सब ठीक है, मेरे बुलावे पर ही सब छोड़ छाड़ कर आ रही है, बीजान ने अपने अज़ली नर्म अंदाज में बोला था, मगर उनके लहजे में इक़्तिदार था। मेज़ पर बैठे सब लोग एक दूसरे से नज़रों ही नज़रों में सवाल कर गए, मगर जवाब से कोई भी वाकिफ़ नहीं था। सो चारों नाचार बीजान की जानिब मुतवज्जा हुए। शहर के जितने काम हैं वो 1 माह के लिए मुलाजमीन पर छोड़ दो, और अब तुम सिर्फ ईद के बाद ही शहर जाओगे। उनके अगले हुक्म पर घर के मर्दों ने अचंभे से एक दूसरे को देखा। अब की बार शाहजैन ने भी चम्मच रखकर खाने से हाथ खींच लिया था। शहर का कारोबार संभालने में अगर सरफराज और फराज का हाथ था, तो उसे कामयाब बनाने में शाहजैन की मेहनत थी। क्या मुझे इजाज़त है कि मैं इसकी वजह जान सकूं बीजान? शाहजैन की संजीदा मगर एहतराम से भरपूर आवाज़ पर सब ने रुक कर उसे देखा। वो हवेली का पहला सपूत था। उसके अंदाज में ठाट बाट और उसके किरदार में पुख्तगी थी। उसकी बात असर रखती थी और उसके फ़ैसले मायने रखते थे। बीजान ने मुस्कुराकर उसे देखा। अब तक सब खाना मुकम्मल कर चुके थे और जो नहीं खा रहे थे वो हाथ खींच चुके थे। ये सवाल अच्छा किया तुमने शाहजैन। बीजान के सराहने पर वो कुर्सी से टेक लगाता उनकी जानिब मुतवज्जा हो गया। मेहरमा पानी का गिलास लबों से लगाए कभी बीजान को देखती तो कभी शाहजैन को। उसका दिल कह रहा था कि बीजान कोई तो बड़ा फ़ैसला सुनाने वाली है। हमने तय किया है कि शाहजैन और मेहरमा के निकाह के फ़र्ज़ की अदायगी कर दी जाए। जहाँ शाहजैन सख्ते में आ था, वहीं मेहरमा को बुरी तरह गोता लगा था। बुरैरा ने उसके हाथ से गिलास लेकर उसकी कमर थपकी थी। उसके बगल में बैठी इरम ने उसे टिश्यू पकड़ाया था, मगर होता इतना शदीद था कि उसकी आंखों से आंसू टपकने लगे और कुछ लम्हों बाद उसकी खांसी रुकी। शाहजैन रुख मोड़े उसे ही देख रहा था। उसके देखने पर वो नज़रों का जाविया बदलकर बीजान को देखने लगी। माजरत के साथ बीजान, मगर मेरी ज़िंदगी का इतना बड़ा फ़ैसला आप यूँ खाने की मेज़ पर नहीं कर सकती। मंगनी, निकाह, शादी ब्याह के फ़ैसले करते हुए आप पूछना ना चाहें मगर राय तो ले सकते हैं। सदमे की कैफियत से निकलकर अब उसका गुस्सा सर चढ़कर बोलने लगा था। उसके लहजे में बदतमीज़ी का अंसर शामिल नहीं था, मगर उसका लहजा तल्ख ज़रूर था। शाहजैन खामोशी से उसके माथे के तेवर देख रहा था। जहाँ तक उसे याद था, वो कुछ साल पहले तक शायद उसे पसंद करती थी, और अब वह ऐसी बात पर यूँ उछल रही थी जैसे ये रिश्ता उसे किसी तौर भी कबूल ना हो। वो खामोश नज़रों से बस उसे देखे गया। ऐसा क्या हुआ था? ऐसा क्या बदल गया था? फैसला खाने की मेज़ पर नहीं हुआ महर। इसमें तुम दोनों के वालिदैन की रजामंदी शामिल है, और तुम दोनों समेत हवेली का हर फर्द जानते हैं कि तुम दोनों का बचपन सा रिश्ता तय है। तुम्हें जल्दी शादी से मसला है तो बता दो कि अभी सिर्फ निकाह होगा, और जब तुम्हारा जहन इस हकीकत को कबूल कर लेगा और तुम्हारी पढ़ाई मुकम्मल हो जाएगी तभी शादी होगी। बीजान का लहजा तहक्कुम लिए हुए था, दो टोक और साफ, मगर दूर अंदर कहीं एक नरमी मौजूद थी जो छिपाई नहीं छिपती थी। सरफराज ने अपनी बेटी को देखा, जिसके माथे पर मौजूद बल इस बात की वजाहत थी कि उसे किसी तौर पर यह बात पसंद ना आई थी। ये सच था कि उन दोनों का बचपन से रिश्ता तय था, मगर न जाने क्यों अब उसका दिल नहीं मानता था। वो बातें, वो तंज, वो तानी, वो तजलील वो आज भी नहीं भूली थी। बुरैना ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखकर उसे ठंडा रहने का इशारा किया। महर ने एक नज़र उठाकर शाहजैन को देखा, जो बड़ी फुर्सत से उसे ही देख रहा था। वो समय उबाल आया और वो बीजान की जानिब मुतवज्जा हुई। ज़रूरी नहीं कि हर तयशुदा रिश्ता निभाया जाए। मुझे यह शादी नहीं करनी बीजान। वो कहकर किसी को भी देखे बगैर मेज़ से उठ गई। उसका रुख सीढ़ियों की जानिब था। बुरैरा फ़ौरन उसके पीछे उठने लगी तो बीजान के इशारे पर बैठ गई। उसे कुछ वक्त दो अकेले में। बीजान के आवाज़ में परेशानी थी। महर माँ ने कभी उनकी बात की नफ़ी नहीं की थी, हमेशा उनकी बात का मान रखा था, और आज सबके सामने वो जिस तरह इस रिश्ते की और इस फैसले की नफ़ी करके गई थी, वो ना सिर्फ बीजान के लिए काबिल तशवीश था, बल्कि घर का हर फर्द उसके अंदाज़ पर हैरान रह गया था। महर कुछ भी हो सकती थी, मगर बदतमीज़ नहीं। दूसरी जानिब शाहजैन सर झुकाए अभी हुए इनकार की वजह सोच रहा था। उनका रिश्ता शुरू से तय था। महर माँ को कोई मसला भी नहीं था, मगर अब शाहजैन, तुम दोनों की कोई बात हुई है? कोई लड़ाई?
इकराम ने संजीदगी से पूछा तो उसने सर उठाकर अपने बाप को देखा, फिर उनसे कुछ फासले पर बैठे अपने चाचू को देखा और धीरे से नफ़ी में सर हिला दिया। सारे बच्चे आहिस्ता आहिस्ता मेज़ से उठने लगे। घर की ख़वातीन एक दूसरे को सवालिया निगाहों से देख रही थी। मैं बात करूँगी मेहर माँ से, न जाने क्या हुआ है। मिसेस सरफराज के कहने पर सरफराज ने नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, तुम छोड़ो, मैं बात करूँगा। सरफराज की बात को रद्द करने वाले इकराम थे। आप दोनों रहने दें, मैं खुद अपनी बेटी से पूछ लूँगा। इकराम की बात पर सब ने अज़वात में सर हिला दिया। मीजान परेशान सी बैठी मेहर माँ के रवैये के बारे में सोचने लगी और शाहजहान वो उस इनकार पर गुस्सा करने के बजाय खामोशी से बैठा बस ये सोच रहा था कि कितना अरसा हुआ है उसके और मेहर माँ को तसल्ली से बात की। शायद काफ़ी अरसा। वो ज़्यादातर अपने दोनों चाचू के साथ शहर में ही पाया जाता था। महीने में 2 से 3 मरतबा चक्कर लगाता था और ऐसे में वो हमेशा अपने बहन भाई और बाकी कज़न्स के साथ लाजमी वक्त गुजारा करता था। कई बार मेहर उनके साथ जाने से इनकार कर देती और कमोबेश जब वो बुरैरा की वजह से चली जाती तब वो खामोशी से सारा वक्त गुजार देती। उसने ये सोचकर कभी ध्यान नहीं दिया कि शायद अब वो कम बोलती है, मगर आज वहाँ उस मेज़ पर इनकार सुनने के बाद शाहजहान को एहसास हुआ था कि मेहरमा बाकियों के लिए कभी नहीं बदली थी। वह आज भी वैसी ही चुलबुली और जिंदा दिल थी। अगर किसी को देखकर उसकी मुस्कुराहट सिमट जाती थी तो वह शाहजहान था। वो सोच कर ही उसके माथे पर बल पड़ने लगे। आखिर उसने ऐसा क्या किया था कि मेहर उससे इतना नाराज़ थी। गिला शिकवा करने के बजाय वो उसे एक लंबे अरसे से खामोश जंग लड़ रही थी। पानी का ग्लास लबों से लगाता वो अब की बार गहरी सोच में मुब्तला था। रमज़ान का चांद नज़र आ गया था और हवेली वाले सब मेज़ पर हुआ किस्सा भूलकर रमज़ानुल मुबारक की आमद पर अपने सारे ज़रूरी काम समेटे इशा की नमाज के बाद तरावी के लिए इकट्ठे हुए थे। मर्द हजरात तरावी के लिए मस्जिद रवाना हो गए थे और सारी लड़कियां हवेली के सबसे बड़े कमरे में तरावी के लिए मौजूद थी। इबादत से फरागत के बाद सब अपने कमरों में चले गए तो बुरैरा ने महर के कमरे का रुख किया। जब अंदर दाखिल हुई तो महर को बालकनी के सोफ़ों पर मौजूद पाया। वो अभी तक नमाज के लिए किए गए दुपट्टे में मौजूद थी। चेहरे पर संजीदगी और खामोशी तारी थी। बुरैरा खामोशी से उसके बगल में सोफ़े पर जा बैठी। महर ने रुख मोड़कर देखना ज़रूरी न समझा क्योंकि वो जानती थी इतने गुस्से के इजहार के बाद भी वाहिद बुरैरा ही उसके कमरे में दाखिल होने की हिम्मत रखती थी। तुम्हें ऐसे सबके सामने इनकार नहीं करना चाहिए था। बुरैरा की मध्यम आवाज़ में कहे जुमले पर महर ने कोई जवाब न दिया। मैं जानती हूँ कि 4 साल पहले जो हुआ वो गलत था, मगर इस बात को 4 साल गुजर चुके हैं महर। उसके बोलने पर भी महर ने रुख न फेरा, ना ही कोई जवाब दिया। यूँ था कि वो सुन ही न रही हो। तुम्हें एक बार शाहजहान भाई से पूछना चाहिए था। हो सकता है उनका ऐसा कोई मकसद ना हो सकता है उन्होंने ऐसी कोई बात कभी की ही ना हो। अब की बार महर माँ सोफ़े से उठते अपने दुपट्टे को ढीला करती रेकिंग के पास जा खड़ी हुई थी। यहाँ खड़े होकर रंग महल का सारा लॉन और दाखिली दरवाज़ा नज़र आता था। अगर तुम अपने भाई की वकालत करने आई हो तो यहाँ से जा सकती हो। उसके सर्द जुमले पर बुरैरा अपना सर पीट गई। वो सोफ़े से उठकर उसकी जानी बढ़ी, मगर इससे पहले कि वो मज़ीद कुछ कहती हवेली के दाखिली दरवाजे से मर्द हजरात अंदर दाखिल होते नजर आए। इकराम सबसे आगे चल रहे थे। सरफराज और फराज एक साथ आते बात कर रहे थे। ईसा मूसा बासिल और अबू बकर भी बातों में मशगूल नजर आते थे, जबकि शाहजहान खामोशी से आखिर में रंग महल में दाखिल हुआ था। सर झुकाने की वजह से उसके सियाह बाल माथे पर बिखरे हुए थे। मेहरमा की नज़रें खुद ब खुद उसकी जानिब उठी थी। इकराम और शाहजहान के अलावा सब हवेली के अंदर बढ़ गए थे, जबकि वो दोनों बाप बेटा लॉन में खड़े होकर न जाने कौन से मशवरात कर रहे थे। बुरैरा ने उसकी नज़रों के ताक़ुब में अपने भाई को देखा, जो सर झुकाए अपने वालिद की बात ध्यान से सुन रहा था। मेहरमा, उसके सवाल पर वो चौंकी और नज़रों का रुख फेर गई। हाँ? बुरैरा ने उसके चेहरे के तासुरात जांचे। एक नज़र लॉन में खड़े अपने भाई को देखा और एक नज़र मेहरमा को। अगर 4 साल पहले वो बात ना होती तो क्या तुम अब भी शाहजहान भाई को पसंद करती? उसका सवाल ऐसा था कि महर को अजियत सी अजियत महसूस हुई थी। यूँ लग रहा था किसी ने माजी के ज़ख़म उखेड़ दिए हों। इससे पहले कि वो कोई जवाब देती हवेली के लॉन में मौजूद दोनों मर्दों की निगाहें उन तक उठी। इकराम ने महर का नाम पुकार कर उन्हें मतवज्जा करवाया था। दोनों ने एक साथ गर्दन झुकाकर उन्हें देखा। मेहरमा, नीचे आओ, मुझे बात करनी है। इकराम की आवाज़ पर वो चौंकी और नज़रों का रुख फेर कर शाहजहान को देखा, जो चेहरा झुकाए उससे नज़रें नहीं मिला रहा था। शायद दूर अंदर कहीं उसे गुस्सा था या दुख, वो फ़िलहाल बयान नहीं कर सकता था। जी तायाबा,
वो फ़ौरन से सर हिलाती आने का ऐलान करती कमरे से निकलकर सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई। बुरैरा भी उसके साथ ही नीचे आई थी, मगर दाखिली दरवाजे तक उसे छोड़कर अपने कमरे में चली गई। वो जानती थी कि बाबा उससे क्या बात करने वाले थे। मेहरबानी जैसे ही दरवाज़ा खोलना चाहा, दूसरी जानिब से दरवाज़ा खुल गया था। वो 2 कदम पीछे हटी और आने वाले नफूस को देखा। उसने अपनी सियाह संजीदा निगाहों से उसे ऐसे देखा था जैसे खा जाने का इरादा रखता हो। मुझे आंखें मत दिखाओ, महर ने गुस्से से बोला और हाथ के इशारे से एक तरफ होने का इशारा किया। ज़िद के मामले में शाहजैन भी अपने नाम का एक था। वो दोनों हाथ सीने पर बांधे अपने कसरती बाजू की भरपूर नुमाइश करते हुए अपने लंबे तराज कद से दरवाजे के बीचों बीच खड़ा रहा। महर माँ के गुजरने का वाहिद तरीका यही था कि वो उसे या तो धक्का देकर गुजर जाती या फिर उसके पीछे हटने का इंतज़ार करती। तुम पूरे ख़ानदान के सामने हमारे रिश्ते से इनकार कर दो और मैं तुम्हें आंखें भी ना दिखाऊं। तुम ठीक हो ना महर माँ? उसके तंज में डूबा तीर नश्तर हुआ और इससे पहले कि महर माँ कोई जवाब देती, वो हल्का सा झुककर उसके कद के बराबर आया और फिर से गोया हुआ, जो भी जान चाहती हैं वो नहीं होगा, तो मैं इस बात को यकीनी बनाऊंगा कि जो तुम चाहती हो वो भी कभी ना हो। वो कहकर रुका नहीं था। पीछे महर माँ हे करती रह गई थी, मगर वो उसे रोकने की कोई गलती नहीं करना चाहती थी। तुम्हारा मुंह बंद ही अच्छा लगता है। उसके जाने के बाद वो धीरे से बड़बड़ाई और गहरी सांस भरती बाहर की जानिब बढ़ गई। गधा कहीं का, समझता क्या है खुद को? ऊँट के जितना कद निकाल कर खुद को बड़ा कोई 30 मार खान समझता है। वो मुसलसल बड़बड़ाते हुए जब लॉन में पहुंची तो इकराम को अपना मुंतज़िर पाया। उनके बेटे का चढ़ाया गुस्सा पीती वो बड़ी तहम्मुल और तसल्ली से उनकी जानिब बढ़ी। उसे अपनी तरफ आता देखकर वो मुस्कुरा दी। ताया अब्बा, अगर आप भी मेरे फ़ैसले पर सवाल करने वाले हैं तो मैं वापस जा रही हूँ, उसने 2 टोक लहजे में बोला तो इकराम हंस दिए। फिर उसके सर पर प्यार भरी थपक लगाते नफ़ी में सर हिला गए। मैं बस जानना चाहता हूँ कि ऐसा क्या है जो मेरी बेटी को इतना गुस्सा दिलाए हुए है। अगर तो शाहजैन का कोई कारनामा है तो मुझे बताओ, मैं अच्छे से उसके कान खींचूंगा। वो बोलते हुए अब लॉन के नर्म मुलायम घास पर चलने लगे तो महर माँ अपना जूता एक तरफ उतारती नंगे पैर उनके साथ घास पर चलने लगी। उसे नंगे पैर घास पर चलना बेहद पसंद था। मैं उससे शादी नहीं करना चाहती था अब्बा, उसने चिढ़कर बोला था। उसकी और इकराम की दोस्ती काफ़ी मजबूत थी। वजह यही थी, जहाँ उसके वालिद मौजूद न होते वहाँ इकराम ने हमेशा उनकी जगह पूरी करके उनकी कमी महसूस ना होने दी थी। कोई मुकाबला नहीं था, बस मोहब्बत, नरमी और अपनाई। अच्छा, मत करो उससे शादी, मत करो, मगर मुझे ये तो बताओ कि मसला क्या है, ताकि कोई हल तो निकाला जा सके। उन्होंने दोस्ताना लहजे में इस्तफसार किया तो वो उनके बगल में चलती हुई गहरी सोच में मुब्तला हो गई। इस बात से सारा ख़ानदान वाकिफ़ नहीं था, तो मतलब ये कि अल्लाह ने उसका पर्दा रखा हुआ था। वो खुद ही ये बात 2 बार छेड़कर अपनी तज़लील का बाइस नहीं बन सकती थी। वो बहुत संजीदा, उखड़ मिजाज और बद लिहाज है। उसने उंगलियों पर उसकी खामी गिनवाई तो ताया अब्बा हंस दिए। ये नए अलकाबात थे। उनके हंसकर बोलने पर वो पैर पटक कर रुक गई तो उन्हें भी रुकना पड़ा। आपको हंसना नहीं था, मेरी हाँ में हाँ मिलानी थी। ओह हाँ, वो वाकई ऐसा है, निकम्मा। वो निकम्मा अपने लिए ऐसे अलकाबात सुन लेता तो पूरी हवेली में एक हशर बर्पा हो जाता, क्योंकि सुबह तक तो वो नहायत समझदार, गैरतमंद और मजबूत किरदार शख्स था। ये 2-3 घंटों में ऐसा कौन सा गुनाह कराया था वो? तो आप अपनी बेटी की शादी ऐसे शख्स से करवाएंगे जो उसके अंदर से ज़िंदगी की रमक तक छीन ले? उसने इंतहाई इमोशनल लहजे में बोला तो अब की बार इकराम हाशमी अपनी मुस्कुराहट दबा गए। महर माँ और उसके ड्रामों से घर का कौन सा फ़र्द वाकिफ़ न था? हरगिज़ नहीं, उन्होंने फ़ौरन वो जवाब दिया जो महर माँ सुनना चाहती थी। महर ने खुशी से फ़ख्रिया अंदाज में कंधे उचका दिए, जैसे कह रही हो यही मैं कहना चाहती थी। लेकिन अगर वो तुम्हारे लिए बदल जाए और तुम्हारे रंग में रंग जाए तो क्या तुम तब भी उसे कबूल नहीं करोगी? इकराम के सवाल पर वो कुछ लम्हे ठहर गई। ये तो उसने सोचा ही नहीं कभी। वो मेरे लिए क्यों बदलेगा ताया अब्बा? उसने बात मजाक में उड़ानी चाही। मालूम नहीं, मगर उनके बात अधूरा छोड़ने पर महर माँ को बेचैनी हुई। बेसब्री तो वो शुरू से ही थी, मगर इकराम ने रुककर उसे देखा। उसकी सुनहरी आंखें और जूड़े में कैद सुनहरे बाल इस वक्त हवेली की रोशनियों में भी वाज़ेह थे। मगर तुम उसे अपने रंग में रंगना चाहो तो वो रंग जाएगा, वो गैर संजीदा भी हो जाएगा और तुम्हारे मुताबिक भी। उनका लहजा भी दोस्ताना था, मगर अब की बार हल्की सी संजीदगी का अंसर शामिल हो गया था।
ताया अब्बा, आप तो मुझे अच्छे से जानते हैं। महरमा सरफराज हाशमी फटे हुए कागजात को जोड़कर पुरानी कहानी एक करने की बजाय उन्हें इकट्ठा करके जलाना पसंद करती है। महरमा भी उनके हमरा दोबारा घास पर चलने लगी थी। कहानियाँ जलाने से मिटती नहीं, राख बन जाती हैं। उनकी ज़ुमाइनी बात पर वो गहरा सांस भरकर रह गई। ठंडी हवा की वजह से मौसम बेहतरीन लग रहा था। तमाम मुलाजमीन सोने के घर से बिस्तरों में जा चुके थे। आपको मुझे मशवरा देना चाहिए था कि मैं इस मसले से कैसे निकलूं। उसने एक बार फिर याद करवाया कि वो उसके ताया नहीं, फिलवक्त उसके दोस्त बनकर बात कर रहे हैं। वो फ़ौरन से याद आने पर सर बात में हिलाते दोस्ताना रूप में आए थे। बीजान को तुम्हारा इनकार, वो भी माकूल जवाब के बगैर, बेवकूफ़ाना फ़ैसला लगेगा, जिन्हें वो 1 दिन से 2 दिन बाद भूलकर शादी की तैयारियों में मसरूफ़ हो जाएंगी। हकीकत से पर्दा उठाते उन्होंने उसे रुक जाने पर मजबूर किया। फिर बीजान के दिमाग से ये बात कैसे निकलेगी? वो तशवीश में मुब्तला उनसे पूछ बैठी। वो उसके लहजे की संजीदगी और तशवीश पर मुस्कुराहट दबा गए। अगर शाहजैन भी इस रिश्ते से इनकार कर दे तो फिर बीजान पीछे हट जाएंगी। उनके जवाब पर वो खुश हो गई। मुस्कुराहट ने उसके गंदमी चेहरे पर खूबसूरती पैदा कर दी। उनका मकसद सिर्फ दोनों के माबैन सर दीवार को तोड़ना था। वो जंग से टूटे या किसी भी तरह, क्या फ़र्क पड़ता था। ये तो परफेक्ट हो गया। वो मुझसे क्यों ही शादी करेगा? बीजान को इनकार करके इस स्यापे को यहीं ख़त्म कर देंगे। उसे जैसे फ़ौरन ही मसले का हल मिल गया था। दूर अंदर वो यकदम ही इस आफत से जान छूटने पर खुश भी हुई थी और 4 साल पहले की पसंदीदगी ने अफसोस भरी निगाहों से उसे देखा था। शाहजैन बीजान के किसी फैसले पर इनकार नहीं करता और ये रिश्ता तो फिर बचपन से ही तयशुदा था, जिसमें अब्बा जान की रजामंदी भी शामिल थी। वो इनकार नहीं करेगा। उन्होंने उसकी सारी उम्मीदों पर ठंडा पानी फेंक दिया और उसे झिझोड़कर हकीकत की दुनिया में लाए थे। कुछ देर पहले शाहजैन की कही बात उसके कानों में गूंजी तो वो दांत पीस कर रह गई। क्या मुसीबत है ताया अब्बा, क्या मैं आपके सपूत को दुनिया से गायब कर सकती हूँ? उसका लहजा चिड़चिड़ा और संजीदा था। ताया अब्बा ने मुस्कुराहट दबाई। वो दोनों एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे। मरने मारने वाला ज़्यादा हो जाएगा, बाकी किसी भी तरह उसकी ज़िंदगी अजीरन करो, मैं तुम्हारी टीम में हूँ। उन्होंने भरपूर साथ देते हुए उसे नई राह दिखाई तो वो शरारती मुस्कुराहट से उन्हें देखने लगी। आंखों को छोटा किए शरारती मुस्कुराहट को लबों पर सजाए अपना हाथ बढ़ा गई। ताया अब्बा ने मज़े से उसका हाथ थामकर डील लॉक की। मेरे मिशन का कोई भी किस्सा मुख्तसर बीजान के गोश गुजार हुआ तो आपने संभालना है। उसने यूं कहा जैसे कोई सिपहसालार जंग शुरू करने से पहले अपने सबसे काबिल भरोसेमंद शख्स को अपनी हिफाजत का जिम्मा देकर जाता है। इकराम हाशमी ने भी पूरे दिल के साथ सरवज़बात में हिलाकर उसे अपनी मौजूदगी का इशारा दिया था। फिर वो दोनों हंस दिए और महरमा अपने छोटे मोटे प्लान्स उनकी खिदमत में पेश करने लगी। अभी उसे अपनी आर्मी तैयार करनी थी, मगर रात के इस पहर उसकी फ़ौज के आधे सिपाही नींद के वादी में दाखिल हो चुके थे, इसलिए उसे सुबह तक का इंतज़ार था। फिर वो अपने मिशन पर काम करना शुरू करने वाली थी। रंग महल में चूहे बिल्ली का खेल शुरू होने में चंद घंटे बाकी थे और ये चंद घंटे सारे रंग महल के लिए निहायत अहमियत के हामिल थे। सहरी के अलार्म से पहले ही उठकर वह हॉल की जानी बढ़ चुका था। इतनी सुबह उसे इतना फ्रेश देखकर हवेली के बाकी बच्चों की आंखों में चुभन सी होने लगी थी। वह मामूल के मुताबिक भूरे रंग के शलवार कमीज़ पहने, बालों को सजाए, पहले से ज़्यादा पुरकशिश बने मेज़ पर बैठा था। बासिल और बुरैरा ने उसे हैरान नज़रों से देखा। लगता है भाई ने इनकार को ज़्यादा ही सीरियस ले लिया है और पूरी रात बनाव सिंगार करते रहे हैं। बासिल के ठहोका देने पर बुरैरा ने भी तेज़ी से सर हज़वात में हिलाया। इतनी तेज़ी से हिलाने की कोशिश के बावजूद भी उसका अमल सुस्त तरीन था। बुरैरा, जाओ फातिमा, इरम और महरमा को उठा कर लाओ। मिसेज़ इकराम की बात पर वो चारों नाचार जैसे ही टेबल से उठी, सीढ़ियाँ उतर कर आती महरमा को देखकर उसकी और बासिल की नज़रें हैरत में मुब्तला हुई थी। वो इतनी सुबह फ्रेश इस्त्री-शुदा जोड़े के साथ बालों को चुटिया में गूंधे, सर पर दुपट्टा ओढ़े, आंखों में काजल डाले निहायत फ्रेश नज़र आ रही थी। ये मेरी आंखें क्या देख रही हैं सुबह सुबह? बुरैरा वर्ता हैरत से निकल कर बोली तो बासिल अभी भी हैरत के समंदर में होता जन दिखाई देता था। घर के तीनों खवातीन किचन में मसरूफ़ थी। इकराम, फराज और सरफराज बीजान के कमरे में न जाने कौन सी गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उस गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में कुछ देर पहले तक खवातीन भी शामिल थी, लेकिन ज़रूरी बातों के बाद वो तीनों ये कहकर कमरे से निकल आईं कि सहरी ना बनी तो रंग महल बेरंग होने में वक्त नहीं लगेगा।
महर ने मुस्कुरा कर कंधे उचका दिए, जैसे कह रही हो इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं, मगर बड़ी बात थी। महर और किसी के लिए 1 मिनट की नींद कुर्बान कर दी। अब कोई उन्हें बताता कि महर पूरी रात अपने मिशन पर सोचती रही थी और नींद तो आंखों से कोसों दूर थी। उसने बुरैरा के साथ वाली कुर्सी संभाली तो उसके ऐन सामने बैठे शाहजैन की निगाहें उससे मिली। दोनों के माबैन सख्त नज़रों का तबादला हुआ। मैं इरम और फातिमा को उठा कर आई। बुरैरा ने माहौल को गर्म होता महसूस करके वहाँ से निकलना चाहा। कुर्सी घसीट कर वो ऊपर वाली मंजिल की जानिब चल दी। मिसेस फराज ने गर्दन घुमाकर बाहर देखा तो मेज़ पर 3 लोगों को बैठा पाया। अपनी बेटी महर माँ, जो अपने सामने बैठे शाहजैन को खा जाने वाली नज़रों से घूर रही थी, और शाहजैन के बगल में बैठा शाहजैन ये अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा था कि आगे क्या होने वाला है। तीनों ख़वातीन ने बारी बारी बाहर बैठे तीनों बच्चों को देखा और फिर मिसेस फराज ने गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस होने वाले फ़ैसले को अमली जामा पहनाने के लिए बासिल को आवाज़ लगाई। बासिल बेटा, जाओ अबू बकर को उठा लाओ, वो निकम्मा कहाँ उठेगा। उनकी बात पर वो सरसबात में हिलाता कुर्सी घसीट कर खड़ा हुआ तो मिसेस सरफराज गोया हुई, ईसा और मूसा को भी उठा लाना। वो अपनी चाची के कहने पर सरसबात में हिलाता मेज़ पर उन दोनों को अकेला छोड़ गया। तीनों ख़वातीन ने एक दूसरे को तादीबी निगाहों से देखा था। अब कुछ देर बाद वहाँ जंग का हशर बर्पा होगा या फिर सुलह सफाई से दोनों के माबैन बात होगी, इसका फ़ैसला तो वक्त ही बताएगा। वो तीनों उन दोनों को उनके हाल पर छोड़कर सहरी बनाने की जानिब मतवज्जा हो गई, जबकि मेज़ पर माहौल गर्म मुतवम महसूस हुआ। बात का आगाज़ महर माँ की जानिब से हुआ था। बी जान से इस रिश्ते को लेकर इनकार कर दो, उसने संजीदगी और 2 टोक लहजे में कहा। शाहजैन के लबों पर मुस्कुराहट ने अहाता किया था। वो छोटी सी जहरीली मुस्कुराहट से उसे देखकर लापरवाही से कंधे उचका गया। मैं उसूलों के खिलाफ वर्जी करने वाला बंदा नहीं हूँ। उसके सादा जवाब पर महर माँ का दिल तो चाहा सामने पड़ा गिलास उठाकर उसके सर पर दे मारे और सारे उसूलों की पासदारी का जुनून उसके सर से उतार दे, मगर नहीं। वो खामोश बैठी रही। अब की बार लबों पर नन्ही मुस्कुराहट लिए उसे देखने लगी। वो मुस्कुराहट तपा देने वाली थी। मुझे लगा था तुम्हारे अंदर उसूलों को तोड़ने का हौसला है। तुम तो रंग महल के बाकी लड़कों जैसे ही निकले। उसकी तपा देने वाली मुस्कुराहट वाकई शाहजैन को तपा गई, मगर उसका इजहार किए बगैर वो टेबल पर हल्का सा झुका। तुम जो चाह रही हो वो कभी नहीं होगा मेरी प्यारी मंगेतर। उसने मेरी प्यारी मंगेतर पर ज़रूरत से ज़्यादा जोर दिया तो महर का अंदर तक खून खौल उठा। आंखें घुमाती वो अपना गुस्सा दबाने की कोशिश करने लगी, वरना बस चलता तो उसके बालों को चिड़िया का घोंसला बना देती। मेरी चाह पर मोहर लगाने वाले तुम ही होगे। वेट एंड वॉच माई डिल्यूजनल कज़न पर जोर देती वो उसे उसकी खुशफहमियों से निकालने की भरपूर कोशिश कर गई थी। इन योर ड्रीम्स लिटिल फियांसे, इन योर ड्रीम्स। वो तपा देने वाली मुस्कुराहट उसकी खिदमत में पेश करता उसे अंदर तक जलाकर राख कर गया था। महर ने अपने गुस्से पर बंद बांधकर सामने पड़ा कांटा उसकी जानिब किया। तुमने जंग शुरू की है और मैं ये यकीन दहानी करूँगी कि इस जंग के आखिर तक तुम अपना सब कुछ हार दो। तुम्हारी ये ज़िद, तुम्हारी ये 2 कौड़ी की अना और तुम्हारा ये सस्ता एटीट्यूड। महर ने फिनकारते लहजे में एक आखिरी दफ़ा अपने गुस्से को अपने पर हावी होने दिया था। शाहजैन के चेहरे से मुस्कुराहट चिमटी और संजीदगी ने डेरा जमाया। टेबल से एक और कांटा उठाए, अब की बार उसके कांटों के बराबर रखते वो भी ज़रा सा झुककर उसकी सुनहरी आंखों में देखा। एक अज़म से बोला, तुम ये जंग जीतो या हारो, एक बात तो तय है कि इस घर में वही होगा जिसका फ़ैसला बी जान सुना चुकी है। जंग मुबारक महरमा सरफराज हाशमी। महर ने अपने कांटे से उसके कांटे को दूर धकेलना चाहा, मगर वो दोनों आपस में फंस गए। दोनों ने उन्हें अलग करने की कोशिश नहीं की, अलबत्ता एक दूसरे के आंखों में देखते खा जाने का इरादा रखते थे। जंग मुबारक। शाहजैन इकराम हाशमी। सुनहरी आंखें उन सियाह आंखों में गाड़े एक अज़म से बोला गया था, तो वो भी खामोशी से उन सुनहरी आंखों में छिपा गुस्सा और दुख देख सकता था। ऐसा शो अगर रोज़ देखने को मिले तो मैं हर सहरी में फ्रेश उठूँगा। अबू बकर के ताली बजाकर बोलने पर वो दोनों चौंके और फ़ौरन अपने कांटों वाले हाथ पीछे करने चाहे, मगर उनके कांटे आपस में बुरी तरह फंस चुके थे। देखो, इन दोनों के कांटे भी मेड फॉर ईच अदर हैं। अब की बार छेड़ने वाला बासिल था। फातिमा, इसके खाली डब्बे पर एक चपेट लगाना ज़रा, महर ने घूरते हुए कहकर अबू बकर की जानिब इशारा किया तो फातिमा जो नींद में थी
وہ فوراً سرازبات میں ہلاتی ابو بکر کی خالی دماغ پر چپت رسید کر گئی۔ وہ کلس کر رہ گیا۔ مہر نے کانٹوں کو الگ ہوتا نہ دیکھ کر وہیں سے اسے پھینکنے کا ارادہ کیا۔ دوسری جانب شاہ زین نے بھی یہی سوچ کر کانٹا چھوڑ دیا اور ان دونوں کے ٹیبل کے وسط میں آپس میں پھنسے کانٹے گر گئے۔ فاطمہ، ارم اور بریرہ میز کے اس جانب آ بیٹھے جہاں مہر بیٹھی تھی۔ ابو بکر اور باسل شاہ زین والی سائڈ پر بیٹھ گئے۔ جیسے ہی سیڑھیاں اتر کر عیسیٰ اور موسیٰ نیچے آئے، وہ نامحسوس انداز میں ہوئے بٹوارے کو دیکھ کر سوالیہ نظروں سے سب کو دیکھنے لگے۔ سب نے انجان انداز میں کندھے اچکا دیے تو وہ بھی ایک دوسرے کو دیکھ کر کندھے اچکاتے مردوں والی سائڈ پر آ بیٹھے۔ مہر نے عیسیٰ اور موسیٰ کو اس طرف بیٹھنے پر ناپسندیدہ نگاہوں سے دیکھا تو وہ دونوں حیران ہوئے۔ جنگ کی نوید ان تک نہیں پہنچی تھی، ورنہ وہ اپنی نشست طے کرتے ہوئے لازمی سوچتے، ارے ماشاء اللہ، آج تو سب بچے وقت پر آ گئے۔ بی جان نے میز پر بیٹھے اپنے 9 کے 9 سیمپلوں کو دیکھ کر خوشی سے بولا تو سب نے یکجا ہو کر انہیں سلام کیا۔ وہ سلام کا جواب خوشی سے دیتی سربراہی کرسی سنبھال گئی، جبکہ تینوں مرد کچن کی جانب بڑھ گئے۔ خواتین، آپ کو کوئی مدد چاہیے؟ ہمارا کام مکمل ہو گیا، بس میز پر کھانا لگانا ہے، مسز اکرام نے مسکرا کر بتایا تو وہ تینوں اس بات میں سر ہلاتے انہیں کھانے کی چیزیں پکڑانے کا بول گئے۔ لائیں، ہم لوگ ساتھ میز لگواتے ہیں۔ اکرام ہاشمی نے آگے بڑھ کر آملیٹ کے ٹرے تھامی اور فراز کی جانب بڑھائی۔ ارے نہیں، ہم کر لیں گے۔ مسز سرفراز نے روکنا چاہا تو وہ حیران ہوئے۔ پھر ان میں سے فراز بولے، حویلی کا اصول بھول گئے بھابھی آپ؟ ان کی یاد دہانی پر وہ تینوں خواتین مسکرا دیں اور کھانے کے ایک ایک ٹرے انہیں تھما گئی۔ سحری کے وقت گھر کی لڑکیوں کی جانب سے سفید جھنڈا لہرانے کی وجہ سے خواتین کو سحری کا سارا کام خود دیکھنا پڑتا تھا، مگر تینوں آپس میں کام بانٹ لیتی تو یہ کام زیادہ نہیں لگتا تھا۔ بی جان کی پرورش ایسی تھی کہ ان کے تینوں بیٹوں کو بیویوں کے ساتھ کام کروانے کا کافی حد تک شوق تھا، مگر ان کی بیویاں روایتی عورتوں کی طرح جلدی سے سارا کام نپٹا کر انہیں کام کرنے کی نوبت ہی نہیں آنے دیتی تھی۔ بس چائے اور لسی بچی ہے، وہ ہم لوگ لے آتے ہیں۔ مسز اکرام کے کہنے پر وہ تینوں سر ہلاتے ایک ایک ٹرے اٹھائے ڈائننگ ہال کی جانب بڑھ گئے۔ ان کے پیچھے ہی گھر کے خواتین بھی داخل ہوئیں تو پانچوں لڑکے اپنی جگہ سے کھڑے ہوتے اپنے والدین کے ہاتھوں سے کھانے کے ٹرے تھامتے میز پر رکھ گئے تھے۔ سحری کے وقت گھر کی چاروں لڑکیاں بی جان کے ہمراہ شہزادیوں سے آن بان کے ساتھ میز پر بیٹھی ہوئی تھی، مگر انہی شہزادیوں کو کوئی افطاری میں دیکھ لیتا تو کبھی یقین نہ کرتا یہ وہی سحری والی خوش دل سی شہزادیاں ہیں۔ باتوں کے دوران سحری کا آغاز کیا گیا۔ سب وقفے وقفے سے ایک دوسرے کے ساتھ باتوں میں مشغول تھے۔ شاہ زین، صبح وقت سے اٹھ کر اپنی پھپھو کو لینے چلے جانا۔ بی جان کے کہنے پر وہ سرازبات میں ہلا گیا۔ پھر گویا ہوا، کیا پھپھو اویس کے ساتھ نہیں آ رہی؟ نہیں، اویس کام کے سلسلے میں کراچی ہے، تم شہناز اور انابیہ کو جا کر لے آنا۔ کوشش کرنا جلدی نکل جاؤ تاکہ ظہر سے قبل واپسی ہو سکے۔ ان کے نرمی سے سمجھا کر بتانے پر وہ اس بات میں سر ہلا گیا۔ ٹھیک ہے بی جان، میں لے آؤں گا۔ اس نے فرما برداری کا بھرپور مظاہرہ کرتے ہوئے مہر کو چڑھنے پر مجبور کر دیا تھا۔ مہر، تم نماز کے بعد میری بات سن کر جانا۔ بی جان کا اگلا ٹارگٹ اب مہر تھی۔ اس نے ایک نظر مہر کو دیکھا تو وہ بی جان کو دیکھتی منہ بسور گئی۔ بی جان، اگر آپ کا لیکچر کا موڈ ہے تو پھر میرے اٹھنے کے بعد تک اسے شیڈیول کر دیں، کیونکہ سحری کے بعد کی نیند قربان کرنا کسی بھی کتاب میں فائدہ مند نہیں بتایا گیا۔ اس کے معصومیت سے بھرپور لہجے میں بولے جملے پر سب ہنس دیے تو بی جان نے بھی افسوس بھری نظروں سے اسے دیکھا۔ مجال ہے جو یہ لڑکی کبھی فرما برداری کا دکھاوا کرنا ہی پسند کر لے۔ جہاں شاہ زین اصولوں کا پاسدار بنا تھا، وہیں مہر ماں کے نزدیک اصول صرف توڑنے کے لیے بنائے جانے والے تھے۔ سحری کے بعد جب سب نماز کی تیاری کرنے کے لیے میز سے اٹھے تو عیسیٰ نے انہیں اپنے سوال سے متوجہ کروایا۔ آپ دونوں کیا کہیں جا رہے ہو؟ عیسیٰ کا سوال مہر اور شاہ زین سے تھا۔ دونوں نے ایک ساتھ سر نفی میں ہلا کر نہیں کہا تو وہ دونوں جڑواں ایک ساتھ ازبات میں سر ہلا گئے۔ کیا ہوا؟ سوال شاہ زین کی جانب سے تھا۔ وہ آپ دونوں صبح صبح اتنے تیار بیٹھے ہیں جیسے کہ آپ کے رشتے کا انکار نہیں اقرار ہوا ہو۔ موسیٰ کے بولنے پر مہر نے غصے سے لال پڑتے چہرے کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو روکا تھا کہ وہ جھک کر چپک اتار کر ایک ایک اپنے بھائیوں کے سر پر نہ لگا دے، جبکہ اس کا لال پڑتا چہرہ دیکھ کر شاہ زین اپنی مسکراہٹ دبا گیا تھا۔ پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا آیا جسے فی الوقت کے لیے وہ ملتوی کرتا ہنستا ہوا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ باقی سب بھی اس کی بات پر ہنس دیے تو مہر نے عیسیٰ اور موسیٰ کا ایک ایک کان پکڑ کر
उन्हें अच्छा खासा रगड़ लगाया था और फिर गुस्सा ठंडा करती अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। जंग लड़नी थी तो अपने गुस्से पर बंद बांधना सीखना था। यही सोचकर वो उन दोनों को उनके हाल पर छोड़ती कमरे का रुख कर गई। हवेली में मामूल से हटकर खामोशी छाई थी। चारों लड़कियां मेहरमा के कमरे में बिस्तर पर सर जोड़े बैठी थी, जबकि ईसा और मूसा कुर्सियां बिस्तर के पास खींचकर आड़े तिरछे होकर बैठे हुए थे। ईसा और मूसा महर से 4 साल छोटे थे और अभी सेकेंड ईयर के इम्तहानात की तैयारी कर रहे थे, जबकि मेहरमा अपनी आईटी की डिग्री की आखिरी साल में थी। फ़िलहाल उसकी छुट्टियां चल रही थी, इसलिए हवेली वालों की खैर नहीं थी। तो मतलब हमें शाहजैन भाई को इतना तंग करना है कि वो खुद ही रिश्ते से इनकार कर दें। इरम ने मेहरमा की सारी बात सुनते हुए अपना तज्जिया पेश किया तो महर ने सर अज़वात में हिला दिया। वो सुबह वाले हुलिये में बैठी शैतानी मुस्कुराहट लबों पर सजाए उन्हें देख रही थी। इरम भी ईसा और मूसा के साथ सेकेंड ईयर के इम्तहानात की तैयारी कर रही थी। अगर बीजान को मालूम पड़ गया तो क्या होगा? फ़ातिमा ने संजीदगी से इस्तफसार किया। फ़ातिमा, जो कि इरम की बड़ी बहन थी, वो मेहरमा से 1 साल बड़ी थी और अपनी डिग्री करके फ़रागत के बाद हवेली में ही पाई जाती थी, मगर आगे पढ़ने का इरादा रखती थी। इसीलिए फराज ने उसकी शादी में कोई जल्दी नहीं मचाई थी। वो तुम परेशान ना हो, मैंने उसका बंदोबस्त पहले ही कर लिया है। मेहरमा ने फ़खरी अंदाज में कंधे चौड़े करते हुए अपनी शानों पर थपकी देने वाले अंदाज में बोला तो बुरैरा ने मुस्कुराकर नफ़ी में सर हिलाया। सिर्फ वो जानती थी कि उसे कौन शह दिए हुए है, मगर वो अपने बाबा के मकसद से अनजान थी। बुरैरा अपनी बहन भाइयों में सबसे छोटी थी, मगर वो मेहरमा की हम उम्र थी। चलो अपने अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाओ और तुम 5 मुझे मुफीद तरीन 5 मशवरे दो। महर ने बारी बारी पाँचों की जानिब इशारा किया तो सब ने सल्यूट पेश किया। फिर उन सब ने मिल बैठकर कचहरी पकाई और फिर अपने पहले वार के लिए तैयारी शुरू कर दी। दूसरी जानिब बासित और अबू बकर इस जंग से यकसर अनजान अपने अपने कामों में मसरूफ़ थे। सब कुछ तैयार है। वो 6 नमूने अब की बार तपती धूप में पहली मंजिल फराज के पोर्शन के बालकनी में खड़े थे। ये फ़ातिमा के कमरे की बालकनी थी और इसके आन ऊपर मेहरमा के कमरे की बालकनी थी। यहाँ से भी हवेली का गेट वाज़े दिखाई देता था। उसके ऐन नीचे मौजूद दाखिली दरवाजे से गुजर कर ही अंदर जाया जा सकता था। यस कैप्टन, बुरैरा ने पुरजोश सा बोला तो बाकियों ने भी शरारती मुस्कुराहटों से सर हिला दिया। मिशन रिश्ता कैंसिल बिगिंस, मेहरमा ने पुरजोश सा दोनों हाथों को आपस में मसलते हुए खुशी से बोला तो सब जोश से अंगूठे उठा गए। ईसा और मूसा, उसे बिल्कुल भी मालूम नहीं पड़ना चाहिए कि तुम दोनों हमारी टीम में हो। उसकी बात पर दोनों ने एक साथ सर अज़वात में हिलाया। डोंट वरी सिस्टर। अच्छा, यहाँ से अपने अपने हिस्से का काम पूरा करने के बाद फ़ौरन से पहले नीचे भागना। इससे पहले कि वो बीजान का चाहिए कुछ भी जाकर बीजान को बताए, हम अपनी वहाँ मौजूदगी से जाहिर कर देंगे कि हमारा किसी चीज़ में हाथ नहीं है। मैंने एक बार फिर उन्हें हिदायत जारी की तो वो पांचों हाथ माथे पर रखकर उससे सल्यूट कर गए। वो सर झुकाकर हंस दी तो बाकी सब भी हंसते बालकनी के छांव वाले हिस्से में बैठते शाहजैन का इंतज़ार करने लगे। जब उसकी गाड़ी हवेली के हुदूद में दाखिल हुई तो बालकनी के छत पर सारे सिपाही अपने पोजीशन संभालने लगे। अपने खिलाफ हुई खराफात से यकसर अनजान वो पप्पू और अनाबिया को अंदर भेजता, मुलाजमीन को उनका सामान पकड़ाने लगा। गाड़ी अच्छे से पार्क करके जब उसने दाखिली दरवाजे की जानिब कदम बढ़ाए तो उसे हवेली में मामूल के बरखिलाफ खामोशी महसूस हुई। किसी अनहोनी का एहसास होने लगा, मगर वो इतना थका हुआ था कि अपनी छठी हिस्स को नज़रअंदाज करता दाखिली दरवाजे की जानिब कदम बढ़ा गया। होश व हवास पर पानी तो तब पड़ा जब किसी अचानक आफत ने उस पर हमला किया। उसके कदम ज़मीन पर जम गए। वो सर से पाँव तक गीला हो चुका था, मगर मसला ये नहीं था कि वो गीला हुआ था। मसला ये था कि उसकी सफ़ेद शलवार कमीज़ गीली हुई थी। बल्कि नहीं, मसला ये भी नहीं था। शाहजैन ने ज़मीन से नज़र हटाकर एक बार अपने कपड़ों को देखा, जो कुछ देर पहले तो सफ़ेद थे, मगर ना जाने कैसे अब गुलाबी हो चुके थे। और गुलाबी भी ऐसा वैसा नहीं, शोख रंग गुलाबी, आंखों में चुभने वाला गुलाबी। ऊपर से उसे दबी दबी हंसी की आवाज़ आई और कुछ कदमों के भागने के भी। अपनी हैरत, शौक और गुस्से पर काबू पाते हुए उसने सर उठाया और अपनी सियाह आंखों से बालकनी में खड़ी उन 4 नमूनों को देखा। एक तरफ बुरैरा खड़ी थी, उसकी खुद की बहन, और दूसरी जानिब फ़ातिमा और इरम मुंह पर हाथ रखे हंस रही थी। उसकी निगाहें ज़रा दरमियान पर पड़ी तो वह अपने चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट लिए उसे ही देख रही थी।
اس کی سنہری آنکھوں میں دنیا جہان کی چمک تھی، ایسی بچوں والی خوشی جیسے کوئی مور کا مال لیا ہو۔ ویلکم بیک سینئر سٹیزن، مہر نے خوشی کو قابو میں رکھتے ہوئے ریکنگ پر دونوں بازو جمائے جھک کر بولا، تو اس کے لہجے میں خود کے لیے فخر ہی فخر تھا۔ وہ کچھ نہ بولا، سنجیدگی اور سکون سے اس نے مہر ماں کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ یہ صرف ٹریلر تھا، اصل فلم ابھی باقی ہے، مہر نے ایک ابرو اٹھا کر اسے وارن کرنے والے لہجے میں بولا، تو وہ سکون سے اسے دیکھے گیا۔ اس کے ماتھے پر ایک شکن کا اضافہ بھی نہ ہوا تھا، اس کے چہرے پر سنجیدگی اور سکون کے علاوہ کوئی تاثر نہیں تھا۔ ابھی بھی وقت ہے زین بھائی، انکار کر دو، فاطمہ نے اسے متوجہ کر کے بولا۔ تو اس نے ایک نظر فاطمہ کو دیکھا۔ وہ فاطمہ سے 2 سال بڑا تھا، مگر ہمیشہ بڑے بھائیوں کی طرح اس کی حفاظت اور قدر کرتا آیا تھا، جس کی وجہ سے فاطمہ اسے بھائی کہا کرتی تھی۔ جان بچ جائے گی، ارم نے فاطمہ کی بات میں اضافہ کیا۔ تو اب کی بار اس نے ارم پر ایک سنجیدہ نگاہ ڈالی۔ ارم رہی صدا کی ڈرپوک، فوراً سے منڈیر سے کھسک گئی اور پلان کے مطابق نیچے جا کر پھپھو سے ملنے لگی۔ پہلے وار پر انکار کر دیں، ہماری بھی محنت بچ جائے گی اور آپ کا صبر بھی۔ بریرا نے اپنے بھائی کو مفت کا مشورہ دیا تو اس نے بریرا کو گھورا، پھر نگاہیں واپس ان کی فوج کی سپہ سالار پر ڈالی، جس کی آنکھوں کی چمک دھوپ کی کرنوں کو مات دے رہی تھی۔ ہو گیا؟ اس کی سنجیدہ اور بھاری آواز پر ان کی مسکراہٹیں کچھ حد تک سمٹی تھی۔ وہ یوں ظاہر کروا رہا تھا جیسے اسے کوئی فرق ہی نہ پڑا ہو، جو کہ جھوٹ تھا۔ شاہ زین کو اپنے کپڑوں پر ذرا سی گرد برداشت نہیں ہوتی تھی، اور کہاں وہ بھڑکیلے گلابی رنگ میں نہلا دیا گیا تھا۔ بس یہی تھا؟ اس نے افسوس سے پوچھا، جیسے کہہ رہا ہو اتنا سستا پلان؟ ابھی کے لیے اتنا ہی تھا، کہا تھا نا یہ صرف ٹریلر ہے، مہر نے اصل لیے بغیر کہا۔ تو اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا رنگ والا پانی نکالنے لگا اور تعصب سے نفی میں سر ہلاتا کہنے لگا، اتنا ٹھنڈا جنگ کا آغاز کر کے تم نے مزہ خراب کر دیا لڑکی۔ اس کے کہنے پر تینوں لڑکیوں نے ایک دوسرے کو دیکھا، مگر مہر نے اصل لیے بغیر ذرا سا منڈیر پر جھک کر کہا، کچھ آغاز ٹھنڈے اچھے لگتے ہیں بی جان کے چمچے۔ اس نے چمچے کے لفظ پر جان بوجھ کر زور ڈالا تو بریرا اور فاطمہ اپنی مسکراہٹ روک گئی۔ وہ پرسکون سا سر اٹھائے اس کی سنہری آنکھوں میں دیکھتا کہنے لگا، شروع تم نے کیا ہے؟ آہستہ سے بولتے ہوئے اپنی کلائی پر بندھی گھڑی اتارنے لگا، مگر نظروں کا ملاپ قائم رکھا۔ اب میری باری ہے، وہ ٹھنڈے پرسکون اور سنجیدہ لہجے میں کہہ کر اندر کی جانب بڑھ گیا۔ ایک بار تو مہر کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی، مگر پھر اپنے پہلے وار کے کامیاب ہونے کا جشن مناتے ہوئے وہ پھپھو کے استقبال کے لیے نیچے گئے تھے۔ شاہ زین کسی کی نظروں میں آئے بغیر فوراً سے کمرے میں گھس گیا تھا، مگر اس کے گلابی قدم رنگ محل کے سفید فرش کو اپنا رنگ میں رنگ گئے تھے۔ مہر ماں نے اکرام کی نصیحت کچھ زیادہ ہی سیریس لے لی تھی، اسے اپنے رنگ میں رنگنے والی۔ حویلی میں پہلے وار کے ساتھ جنگ کا آغاز ہو چکا تھا، اب اگلا وار شاہجہان کی جانب سے ہونے جا رہا تھا، یا پھر سے مہر ماں کی جانب سے، یہ تو حویلی کے مکین ہی بتائیں گے۔ افطاری تک ماحول ٹھنڈا رہا۔ گھر کے مکین شہناز ہاشمی اور اس کی بیٹی انامیہ کی آمد پر خوش بھی تھے اور ڈرے ہوئے بھی۔ شہناز کی موجودگی سے رنگ محل کو چڑیا گھر بننے میں 2 دن نہیں لگتے تھے۔ پہلی افطاری سارے خاندان نے مل بیٹھ کر کی۔ لڑکیاں افطاری کے کاموں میں مصروف ہونے کی وجہ سے انابیہ کو اپنے پلان سے آگاہ نہیں کر سکی تھی۔ رات کو نماز وغیرہ سے فراغت کے بعد سب مہر ماں کے کمرے میں جمع تھے۔ اب کی بار وہ 7 لوگ تھے۔ ان کی آرمی میں ایک اور شمولیت ہو چکی تھی۔ بھی جان تمہاری جگہ شاہ زین سے میرا ہی رشتہ کر دیتی، میں تو اس وقت شرماتی گھبراتی پھرتی۔ انابیہ نے شرمانے کی سستی اداکاری کی تو مہر ماں کے ساتھ سب کے ناک منہ بسورے تھے، جانتے تھے وہ مذاق کر رہی تھی، مگر فی الحال وہ شاہ زین کے خلاف پلان بنا رہے تھے، اس لیے ناک منہ بسورنا فرض سمجھا۔ مجھے تم کبھی اپنی بڑی بھابھی کے طور پر قبول نہیں ہو، ہاں مگر چھوٹی بھابھی بنانے میں انٹرسٹ رکھتی ہوں۔ بریرا نے بھی شوق لہجے میں ایک بار پھر اسے پرانی بات یاد کروائی، جب باسط نے غلطی سے سب کے سامنے کہہ دیا تھا کہ سارے رنگ محل کی لڑکیاں اس کی بہن ہیں سوائے انابیہ کے۔ بریرا کی بات پر سب کہکہے لگاتے ہوئے کمرے میں رنگ بکھیر گئے، جبکہ بریرا نے گود میں رکھا کشن اس کے منہ پر مار کر خاموش کروایا تھا۔ تم بھی کوئی پلان سوچ کر رکھو، مہر نے انابیہ کو بولا تو وہ ماتھے پر ہاتھ رکھتی اسے سلیوٹ کر گئی۔ سوچنے والا کام آپ کرے کیپٹن، ہم لوگ ہیں نا اسے عملی جامہ پہنانے کے لیے۔ اس کے انداز پر مہر ماں سمیت باقی سب بھی ہنس دیے۔ اچھا، میرے پاس ایک زبردست پلان ہے، مہر ماں نے پرجوش سا اپنی شیطانی دماغ کا استعمال کرتے ہوئے بولا تو سارے فوراً اس کی جانب متوجہ ہوئے۔
پھر کافی دیر تک رنگ محل کے اس کمرے میں شیطانی کھچڑی پکتی رہی، اور جس کے خلاف کھچڑی پک رہی تھی اس بار وہ بھی پیچھے ہٹنے والا نہیں تھا۔ وہ اپنی 2 لوگوں کی آرمی کو دیکھ رہا تھا۔ عیسیٰ اور موسیٰ کدھر ہیں؟ شاہ زین نے ان دونوں کی شکلیں دیکھ کر بولا تو وہ کندھے اچکا گئے۔ پڑھ رہے ہیں؟ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ پلان کیا ہے؟ ابو بکر نے استفسار کیا تو وہ کمرے کے چکر کاٹنے لگا۔ اضطراب اس کے چہرے سے ظاہر تھا۔ مہرماں کی ٹیم رشتہ کینسل کروانے کے لیے مجھے زج کرنے والی ہے اور ہمیں جوابی کارروائی تیار کرنی ہے۔ اس کے بولنے پر ابو بکر اور باسل نے ایک دوسرے کو دیکھا جیسے انہیں یقین نہ آیا ہو اپنے کانوں پر۔ اس نے جنگ کا آغاز کیا تو ہم بھی اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے، شاہ زین نے کہتے ہوئے رخ پھیر کر انہیں دیکھا تو ان دونوں کے تاثرات بتا رہے تھے وہ اسے جج کر رہے ہیں۔ کیا تکلیف ہے؟ اس نے چڑھ کر پوچھا۔ ایک تو رنگ اتارنے کے لیے اسے 2 گھنٹے نہانا پڑا تھا۔ اتنا گلابی رنگ اس نے اپنی پوری زندگی میں ایک ساتھ نہیں دیکھا تھا۔ تم رشتے سے انکار کر دو، باسل نے سادہ سا جواب دیا تو وہ سر پیٹ کر رہ گیا۔ یہ رشتہ ابا جان کی مرضی سے ہوا تھا۔ وہ اگر رشتہ نبھانا نہیں چاہتی تو بی جان کو خود منائے، مگر اتنی آسانی سے تو میں اسے اس رشتے سے نکلنے نہیں دوں گا۔ اس کے چہرے پر فخریہ مسکراہٹ تھی جیسے اپنی سوچ پر اسے خود ہی ہنسی آئی ہو۔ بھائی تجھے معلوم ہے تو کتنی بچوں والی لڑائی کرنے جا رہا ہے؟ باسل نے ایک بار پھر کنفرم کرنا چاہا۔ ابو بکر کو تو ابھی بھی یقین نہیں تھا کہ وہ ایسی بچکانہ جنگ لڑنے جا رہا ہے۔ دشمن سے دشمن کے لیول پر آ کر لڑتے ہیں، اسے بات ختم کرتے ہوئے کہا تو پھر وہ تینوں جنگ کی تیاری کرنے لگے چھوٹی سی آرمی کے ساتھ۔ اب رنگ محل میں جنگ کا پھر سے آغاز ہو چکا تھا۔ سحری معمول کے مطابق کرنے کے بعد سب سو گئے تھے۔ رنگ محل میں دوبارہ رونق تب ہوئی جب وہاں کے مکین اٹھ کر اپنے اپنے روزمرہ کے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ سب پہلی منزل پر جمع ہو چکے تھے، بڑے کچھ کاموں میں مصروف تھے تو کچھ باتوں میں۔ ارم، موسیٰ اور عیسیٰ لاؤنج کے کلین پر بیٹھے پڑھائی میں مصروف تھے کیونکہ رمضان کے بعد ان کے بورڈ کے امتحانات تھے۔ فاطمہ نے انہیں پڑھانے کی ذمہ داری اٹھائی ہوئی تھی۔ اسی لاؤنج کے ایک صوفے پر باسل اپنا لیپ ٹاپ لیے بیٹھا اپنی ریسرچ کا کام کر رہا تھا۔ انابیہ اور ابو بکر کی پڑھائی کی فیلڈ ایک جیسی تھی تو ابو بکر بھی اپنا لیپ ٹاپ اس کے سامنے رکھتے سوالات کر رہا تھا اور انابیہ ان کے جواب دے رہی تھی۔ سارے مصروف لوگوں میں صرف 2 لڑکیاں ایسی تھیں جو پوری حویلی میں مٹر گشتی کرتے ہوئے تھکتی نہ تھیں، مہرماں اور بریرہ۔ وہ سارے کاموں کو بھاڑ میں بھیج کر کبھی ادھر منڈلاتی ہوئی نظر آتی تو کبھی ادھر۔ ان سب سے الگ بی جان کا چہیتا بی جان کے کمرے میں بیٹھا ان سے باتوں میں مشغول تھا۔ نہ جانے اس نے ایسا کیا کہا تھا کہ بی جان نے مہرماں اور بریرہ کو اپنے کمرے میں بلایا تھا۔ بی جان کا پیغام موصول ہوتے ہی وہ دونوں مسکراتے ہوئے ان کے کمرے کی جانب بڑھی تھی، مگر شاہ زین کی موجودگی نے ساری مسکراہٹ پر پانی پھیر دیا تھا۔ کیا کر رہی تھی تم دونوں؟ بی جان نے ابرو اچکا کر استفسار کیا تو وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتی کندھے اچکا گئی۔ پڑھنے کا سوچ رہے تھے، جواب مہر کی جانب سے آیا تھا۔ وہ بی جان کے بستر کے سامنے والے صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی جبکہ شاہ زین بی جان کے بستر پر لیٹا ان کی گود میں سر رکھے ہوئے تھا۔ ہلکے بھورے رنگ کے شلوار قمیص پہنے کف فولڈ کرنے کی وجہ سے اس کے بازو پر موجود بھورے رنگ کی گھڑی واضح دکھائی دیتی تھی جو اس کی وجاہت میں 4 چاند لگا رہی تھی۔ ابھی شروع تو نہیں کیا نا؟ بی جان کے اگلے سوال پر دونوں نے نفی میں سر ہلایا۔ وہ جانتی تھی اب بی جان کوئی کام کہنے والی تھی، وہ بندہ اس کے ہاتھ لگ جائے جس نے بی جان کو بتایا ہو کہ پورے گھر میں 2 لوگ فراغت کا شکار ہیں۔ شاہ زین کی ساری الماری تہس نہس ہوئی ہے، تم دونوں مل کر ٹھیک کر دو، اس کی بھی مدد ہو جائے گی اور تم لوگوں کا وقت بھی کٹ جائے گا۔ بی جان کے حکم صادر کرنے پر مہرماں نے دانت کچکچا کر اسے دیکھا جو اپنی مسکراہٹ دبائے معصومیت سے چھت کو دیکھ رہا تھا۔ مہر کا دل چاہا اس کے ماتھے پر بکھرے بال نوچ دے، مگر وہ لگ بھی تو اتنے پیارے رہے تھے۔ اف مہرماں، کیا سوچ رہی ہو؟ خود کو خود ہی جھڑک کر وہ نظروں کا رخ پھیر گئی۔ بی جان، وہ اپنی الماری کسی ملازم سے کہہ کر ٹھیک کروا لے یا خود کر لے، ہم تو نہیں جانتے کہ وہ چیزیں کدھر رکھنا پسند کرتا ہے۔ مہرماں نے یوں جواب دیا جیسے شاہ زین وہاں موجود ہی نہ ہو۔ بی جان نے اسے ٹوکا تھا، بڑا ہے تم سے، آپ بولا کرو۔ مہرماں نے سر اسبات میں ہلایا مگر دل میں بولا، اس سے آپ بولنے سے پہلے میں مر نہ جاؤں۔ دل میں کہے جملے پر وہ خود ہی مسکرا دی، مگر بی جان کے سامنے بول کر درگت نہیں بنوانا چاہتی تھی۔ ابھی کل ہی تو بی جان کو لاڈ پیار کر کے منایا تھا اس دن کے انکار کے بعد۔ ویسے بھی بریرہ اکثر اس کی الماری سیٹ کر دیتی ہے، اس سے معلوم ہے چیزیں کیسے رکھنی ہیں۔ تم بھی دیکھ لو، بعد میں شاید تمہیں ہی کرنی پڑ جائے۔ بی جان نے اپنی مسکراہٹ روک کر سنجیدگی سے بولا تھا۔
وہ مہر کی فطرت کو جانتی تھی کہ زیادہ دیر زبان بند کر کے بیٹھ ہی نہیں سکتی۔ بی جان کے بات پر شاہزین دبا دبا سا ہنسا تھا۔ وہ لیٹے لیٹے ہی اس کی جانب رخ پھیر کر ابرو اچکائے اسے چھیڑنے والی مسکراہٹ پیش کر گیا۔ موریانہ نے اپنے بھائی کی شوخی دیکھ کر نفی میں سر ہلایا، جبکہ مہر کا دل چاہا اب تو پکا اس کے بال نوچ دے۔ بی جان، خدا نخواستہ ہماری شادی ہو گئی تو الماری تو یہی سیٹ کرے گا، لکھوا کر رکھ لیں۔ وہ یہ کہہ کر اٹھ گئی۔ بی جان مزید مسکراہٹ نہ دبا سکی اور ہلکا سا ہنس دی، جبکہ مستقبل میں خود کو الماری سیٹ کرتا سوچ کر ہی وہ دل کھول کر ہنس دیا، جیسے اسے اس بات نے بہت لطف دیا ہو۔ مہر کچھ دیر مزید وہاں رکتی تو خون بھرے ہاتھوں سے باہر نکلتی سو بریرہ کو اٹھنے کا اشارہ کرتی کہنے لگی، اٹھو بریرہ، نواب زادے کی الماری ٹھیک کر دیں، خود تو موصوف کے ہاتھوں پر مہندی لگی ہے۔ وہ زہر خن لہجے میں بولتی ہوئی کمرے سے واک آؤٹ کر گئی۔ پیچھے بھی جان اسے نامعقول الفاظ کے استعمال پر ٹوکتی رہ گئی، مگر سننے والا کون تھا؟ شاہزین کو البتہ اسے زج کر کے دلی سکون ملا تھا۔